अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ सना अमजद। इरादे जिन के पुख्ता हो, नज़र जिन की खुदा पर हो, तलातुम खेज़ मौजों से वो घबराया नहीं करते। 30 साला वकास अहमद ने इन जुमलों को सच कर दिखाया है। वकास अहमद जिस्मानी तौर पर माजूर हैं, लेकिन उन्होंने अपनी इस माजूरी को अपनी मजबूरी नहीं बनाया और हालात का बहादुरी से मुकाबला किया। वकास ने नाक के ज़रिए कंप्यूटर इस्तेमाल करके सबको हैरान कर दिया है। आइए वकास से बात करते हैं और जानते हैं। वकास, मुझे बताएं कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक। वकास, आप नाक के ज़रिए कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, कितना मुश्किल होता है ये? नहीं, शुरू में मुश्किल था और अब कोई मुश्किल नहीं, यूज़ तो हो गया। अब कोई महसूस नहीं होता। मैंने आज तक कोई भी ऐसा नहीं देखा शख्स जो नाक के ज़रिए कंप्यूटर इस्तेमाल करता हो। तो मतलब किस तरह आपके दिमाग में आइडिया आया कि नोज़ की टिप से कंप्यूटर इस्तेमाल किया जाए? और जब मैंने कंप्यूटर लिया था तो पार्टनरशिप में लिया था अपने कज़न के साथ, बहनों के साथ मिल के। तो ये सब यूज़ करते थे, मैंने कहा मैंने भी यूज़ करना है। तो फिर घर कोई नहीं था, मैंने कोशिश की पाँव से हाथों से, ना हुआ। फिर मैंने कहा यार दुनिया में कोई काम इम्पॉसिबल नहीं है, पॉसिबिलिटीज हैं। फिर मैंने नाक के साथ यूज़ किया और यूज़ हो गया। और मैं बीइंग प्रोफेशनल वेब डेवलपर हूँ, वेब डेवलपमेंट करता हूँ और सारा कीबोर्ड मुकम्मल सिस्टम में उसके साथ। वकास, आप शुरू से ही माजूर हैं, कभी ऐसा नहीं हुआ कि लोगों की तरफ से कोई नेगेटिव रिस्पॉन्स आया हो जिसकी वजह से आप डिसहार्ट हो गए हों? लोग तो काफ़ी बातें करते हैं, मतलब बहुत सी ऐसी बातें हैं जो लोग कह रहे हैं, शायद उनको महसूस नहीं होती। और अल्लाह का शुक्र है वो लोगों की जो नेगेटिव बातें हैं मेरी पॉजिटिव खबर होती हैं। जब कोई मुझे कह रहे कि यार उनके काम नहीं कर सकते तो मैं खुद चैलेंज समझ के करता हूँ और वो काम कर लेता हूँ। मैं लोगों की बातों में बॉदर नहीं करता, बल्कि मैं इंजॉय करता हूँ। वो अपना काम करे, मैं अपना काम करूँ। वकास अहमद जो हैं उन्होंने अपनी इस माजूरी को जो है अपनी मजबूरी नहीं बनाया और वो काम जो ये अवाम लोग इन्हें कहते थे कि आप नहीं कर सकते, वकास अहमद ने वो काम करके नाकदीन के जो है मुंह बंद करवाए हैं। और मैं यहाँ पे एक चीज़ और मज़े की बताऊँ कि वकास अहमद को जो है सैर सपाटों का बहुत शौक़ है और तकरीबन तमाम जो पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरिया हैं वकास उनकी सैर कर चुके हैं। तो वकास से पूछते हैं, वकास कोई ऐसा एक ट्रिप जो बहुत यादगार रहा हो आपके लिए? मेरे ख्याल मेरी बड़े यादगार है, कोई ये ख़ास नहीं है। मैं जिसको भी याद करूँ वही मेरी यादगार है। हर एक में अपना मगर जो नई जगह होती है, नए लोग होते हैं, नई चीज़ें होती हैं, मेरी ये सब कुछ यादगार ही है। कोई इतना ख़ास नहीं, सबके सब यादगार। वकास, इतनी ज़्यादा आपके कमरे में डिग्रियां लटकी हुई हैं, मेडल्स हैं, फ्रेम हो के बहुत ज़्यादा जो है पिक्चर्स भी आपकी लगी हुई हैं, सर्टिफिकेट्स लगे हुए हैं। आप बताएंगे आपने किस किस चीज़ में जो है सर्टिफिकेट और ये मेडल्स हासिल किए हैं? एक मेडल जो मुझे मिला, ये मुझे मिला मेरे कंप्यूटर में। दूसरा मेडल मेरा जो मैं वेलफेयर एक्टिविटीज करता हूँ, जो मेरी एक ऑर्गेनाइजेशन है फॉर डिसेबल पर्सन, वेलफेयर एक्टिविटीज में मेरा उस सर्टिफिकेट में जो मेरे काम किए हैं कंप्यूटर में, जो मेरी वेलफेयर दो मेरे हाथ हैं मेरे ऊपर, कंप्यूटर और वेलफेयर, पूरी चीज़ें ये सब अवार्ड जो दी हैं ये उन्हीं सिलसिलों में। अच्छा वकास, मुझे ये बताओ कि आपके जो फ्रेंड्स हैं, आपके जो यूनिवर्सिटी फेलोज़ हैं, वो किस तरह कोऑपरेट करते हैं आपके साथ? मेरे फ्रेंड्स और मेरे यूनिवर्सिटी फेलो जितनी सारी चीज़ें काम है पूरा कोऑपरेट करते हैं। और मैं किसी एक का कहूँ या सब का नाम ना लूँ फिर भी जाती है, मेरे साथ सब के सब कोऑपरेट करते हैं। यूनिवर्सिटी में मुझे कभी महसूस ही नहीं हुआ कि मेरे अंदर कोई डिसेबिलिटी है। वो मेरे जो फ्रेंड है वो भी ऐसे हैं मेरी, उनको मैं कभी खास होने ही नहीं दिया। इस वक्त मेरे साथ वकास की बहन अक्सा मौजूद है जो कि एमफिल कर रही हैं। हम अक्सा से बात करेंगे। अक्सा, मुझे ये बताइएगा, आपके इकलौते भाई हैं, बड़े भाई हैं, कैसा फील होता है आपको, किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है? वकास, इसको तो ये कहेंगे कि इसके बारे में कि बहुत ज़्यादा खुशी होती है, बहुत फ़ख्र महसूस होता है। अगर कोई प्रॉब्लम तो कहेंगे प्रॉब्लम हमें कोई फ़ील नहीं होती, क्योंकि नॉर्मल लोगों की तरह ही ये ट्रीट करता है। हमें कोई चीज़ चाहिए हो और इसको हम कह देते हैं, ये ला के देते हैं। कहीं जाना हो तो हम वकास से कहते हैं, वकास हमें लेके जाता है। इवन कुछ दिन पहले ही हमारा कश्मीर का टूर वकास ने करवाया था कि हमने कहा था हमने कश्मीर देखना है, नारायण का खान देख लिया, हमें उस जगह भी अब घुमा के लाओ। और फिर ये हमें बाकायदा शारदा तक लेके गया था। और कोई चीज़ चाहिए हो फ़ौरन इसको फ़ोन करना है, वकास आते हुए ये रास्ते में लेके आना और वकास वो चीज़ ला के दे देते हैं।
اچھا مجھے یہ بتائیں کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ وقاص ایک ویلفیئر ہاؤس بھی چلا رہے ہیں، آپ اس ویلفیئر ہاؤس کے بارے میں تھوڑی سی ڈیٹیل بتائیں گی؟ جی بالکل، وکاس ویلفیئر آرگنائزیشن ایک رن کر رہا ہے جو کہ 2007 میں بنی تھی. اس آرگنائزیشن کا جو بیسک پرپز ہے وہ یہ ہے جتنے بھی ڈسیبل پرسنز ہیں ان کی کچھ نہ کچھ مدد کی جائے. وکاس جب اس نے اسکول میں ایڈمیشن لینا چاہا تھا تو ڈفرینٹ اسکول کے ٹیچرز سب لوگوں نے اس کو منع کر دیا تھا کہ آپ ڈسیبل پرسن ہیں، نارمل بچوں کے ساتھ آپ کو نہیں بٹھا سکتے، آپ کے لیے کون کاپیز کھولے گا، کون آپ کا کام کر کے دے گا. اس وجہ سے اس کو ایڈمیشن کسی اسکول نے نہیں دیا تھا. پھر اس نے پرائیویٹ ہی میٹرک کیا تھا. اس کے بعد اس نے سوچا کہ جو مشکل مجھے ہوئی ہے وہ دوسرے بچوں کو فیس نہ کرنی پڑے اور نہ کوئی ہمت ہارے. سو اس لیے اس وقت اس نے ایک آرگنائزیشن بنائی اور اس نے اسٹارٹ جب کیا تھا تو 50 روپیز لے کے اس نے اپنا کام اسٹارٹ کیا تھا. جو اس نے فرسٹ میٹنگ اس کی آرگنائز کروائی تھی جسٹ 50 روپیز سے کروائی تھی. تو الحمدللہ آج اس کی آرگنائزیشن نہ صرف لاہور بلکہ پاکستان کے تمام صوبوں میں ہے اس کے اور ریجنل آفیسز ہیں. اس کے علاوہ تمام صوبوں کے مختلف ممبرز ہمارے پاس ہیں، وہ ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹ کرتے ہیں. کسی کو کوئی ویل چیئر چاہیے ہو تو ہم وہاں تک ویل چیئر پرووائڈ کرتے ہیں. اس کے علاوہ فری میڈیکل کیمپس وغیرہ آرگنائز کروائے جاتے ہیں اور ویمنس کے لیے گوجرا میں ووکیشنل ٹریننگ سینٹر بھی ایک اس نے کہا ہے. آپ کے لیے تو پھر بہت قابل فخر بات ہوگی کہ آپ کا بھائی جو ہے خود تو مطلب معذور ہے لیکن وہ اپنے جیسے ہزاروں بچوں کی مدد کرتا ہے. بالکل اسی بات میں فخر ہے اور یہی میں کہنا چاہوں گی جتنے بھی آج کی نوجوان نسل ہے کہ وہ بالکل ہمت نہ ہاریں. کچھ بھی دنیا میں ناممکن نہیں ہے، ہر چیز پاسبل ہے. آپ جو چاہیں کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. وقتی طور پہ تھوڑی سی ٹینشن آتی ہے، بہت سی پریشانیاں آتی ہیں، بہت کچھ آپ کو فیس کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کو اپنی اسٹرینتھ بنائیں، اس کو اپنی کمزوری نہ بنائیں. میرے ساتھ وقاص کی دوسری بہن سماب بھی موجود ہے. سماب کیسے ہو آپ؟ الحمدللہ، آپ سنائیں. میں بھی ٹھیک. اچھا مجھے بتاؤ کہ کیا مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں اپنے بھائی کو دیکھ کے، کیا فیلنگ ہوتی ہیں اس کے بارے میں؟ ماشاءاللہ سے کوئی ویلفیئر ہاؤس چلا رہے ہیں، اپنے جیسے ہزاروں بچوں کی مدد بھی کر رہے ہیں اور خود وہ ٹھیک سے نہ تو بول سکتے ہیں نہ چل سکتے، اپنا کوئی بھی وہ کام جو خود سے ٹھیک سے کر بھی نہیں سکتے. تو کیا کہیں گی آپ؟ الحمدللہ کوئی مشکلات نہیں ہوتی ہیں، بالکل بھی نہیں ہوتی ہیں. کبھی فیل ہی نہیں ہوا کہ بھائی ڈسیبل ہے، کیونکہ جو چھوٹی چھوٹی خواہشات یا میری جون سے بھی باتیں ہوتی ہیں، میں آگے فوراً نہیں مجھے یہاں جانا ہے، یہ کرنا ہے، وہ سب میری فرینڈس ہیں. بلکہ وہ کسی مطلب وہ کہیں نہیں جاتی آتی اور بلکہ وہ باہر لاہور کے باہر بھی نہیں گئی ہوں اور میں بہت دور دور تک گئی ہوں، صرف بھائی کی بدولت گئی ہوں. اچھا مجھے یہ بتاؤ یہ برڈس کس نے رکھے ہوئے ہیں؟ یہ سب بھائی کی محنت ہے، انہیں بہت شوق ہے ان چیزوں کا، تو وہی سب انہیں لے کر آئے ہیں. جی تو آپ نے دیکھا کہ وقاص کتنے زندہ دل ہیں. انہوں نے اپنی کسی بھی معذوری کو اپنی مجبوری نہیں بنایا، اپنے تمام کام وہ بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں. اور آپ نے ان کی بہنوں کے ویوز دیکھے کہ ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنے بھائی کے ساتھ جو ہے ہر کام کرتی ہیں، ہر جگہ گھومتی ہیں پھرتی ہیں، خوب انجوائے کرتی ہیں اور انہیں بالکل نہیں لگتا کہ ان کے بھائی کسی جو ہے نارمل انسان سے کم ہے. وقاص احمد جیسے نوجوان آج کی نسل کے لیے زندہ مثال ہیں جو اپنی معذوری کو اپنی کامیابیوں کی راہ میں حائل ہونے نہیں دیتے. آج ہم جب بھی نیوز پیپر اٹھائیں یا پھر کوئی نیوز چینل لگائیں تو بہت زیادہ خبریں ایسی سننے کو ملتی ہیں کہ حالات سے دل برداشتہ ہو کر نوجوان نے خودکشی کر لی. تو ہمیں اپنی کمزوری کو اپنی مجبوری نہیں بنانا بلکہ اپنی طاقت بنانا ہے. فی الحال کے لیے مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گی ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.